नमस्कार, आदाब। आज जायसी पत्रिका इस चैनल पर मैं काफ़ी दिन के बाद एक्टिव हुआ हूँ। हालांकि इससे हट के जो दूसरा चैनल है मेरा, उस पर मैं लगातार आता रहता हूँ, लेकिन इस चैनल पर भी अब आपसे लगातार मुलाकात होगी, ऐसी उम्मीद है। सब्सक्राइब कर लें अगर पहली बार देख रहे हैं तो। कल यानी 20 दिसंबर को दुनिया का, मैं समझता हूँ इस अहद हाजिर में, जो इस सदी में इतना बड़ा मुकाबला नहीं हुआ जो होने जा रहा है, यानी नज़रिए का मुकाबला। ये मुनाजरा जो आपने वर्ड सुना है, मुनाजरा दरअसल वो नज़रिए का मुकाबला से ही बना हुआ है, यानी तार्किक और वैचारिक मुकाबला होता है। इसमें कल मुकाबला होना है जावेद अख्तर और मुफ्ती शमाइल नदवी के दरमियान। बात यूं शुरू हुई कि एक प्रोग्राम था कोलकाता, वेस्ट बंगाल में, जहां जावेद अख्तर बुलाए गए थे अतिथि के तौर पर। वहां पर जब इनके आने के पोस्टर छपे और पोस्टर्स पे इनके फ़ोटो लगे, शहर भर में होर्डिंग्स लगाई गई कि जावेद अख्तर उस प्रोग्राम में आ रहे हैं उर्दू एकेडमी के, तो जमीयत उलमाए हिंद और मुफ्ती शमाइल नदवी और इसके अलावा बहुत से उलमाए किराम ने मुखालिफत की कि ऐसे आदमी को उर्दू एकेडमी अपने प्रोग्राम में क्यों बुला रही है जो अल्लाह के वजूद का इनकार करता है, अल्लाह को नहीं मानता। अब ये बात फैली, धीरे धीरे विरोध होना शुरू हुआ और उर्दू एकेडमी पर इतना बड़ा दबाव पड़ा कि उन्होंने प्रोग्राम को कैंसिल कर दिया। जावेद अख्तर की किरकिरी हुई, एक बड़ा नाम है, बॉलीवुड के मशहूर पोएट हैं और गीतकार हैं वगैरह वगैरह। इसके अलावा एक मुफक्किर के तौर पर उनकी इमेज इस वक्त सोशल मीडिया में बनी हुई है। जावेद अख्तर जो लगातार अल्लाह के वजूद के इनकार पर दलीलें देते नज़र आते हैं विभिन्न चैनलों पर, कभी लल्लन टॉप पर बात करते हैं, कभी आज तक पर, कभी रेख्ता के मंच पर, लगातार वो सरगर्म रहते हैं अपनी बातों और अपने नज़रिए के मुताबिक। लेकिन आप जो जावेद अख्तर को नहीं जानते डिटेल उनके बारे में, वो जान जाएं कि जावेद अख्तर ख़ुद बज़ाहिर जो कुछ हैं वो मशहूर हैं, उसके अलावा भी ये एक मशहूर खानवादे का हिस्सा भी हैं। इनके वालिद जानिसार अख्तर उर्दू अदब के एक बड़े शायर के तौर पर मशहूर हैं। इनकी माँ सफ़िया, उनके खतूत मशहूर हैं, यानी ख़त, जैसे मिर्ज़ा गालिब के ख़त लिखने का स्टाइल और तर्ज़ गुफ्तगू और बात कहने का ढंग, ख़त उनके बहुत मशहूर थे। वैसे ही सफ़िया के खतूत भी पढ़ाए जाते थे कोर्स में उर्दू में। उसके अलावा ये मजाज लखनवी एक बहुत बड़े शायर हुए हैं, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में उनका ही तराना है जो गाया जाता है आज तक, वो मजाज का है, उनके ये भांजे हैं। इसके अलावा शबाना आज़मी एक मशहूर एक्ट्रेस हैं बॉलीवुड की, उनके शौहर हैं। कैफ़ी आज़मी के दामाद हैं, कैफ़ी आज़मी जिनके नाम पर ट्रेन भी चलती है और बहुत बड़े शायर के तौर पर हिंदुस्तान और दुनिया भर में जाने जाते हैं। इसके अलावा और बहुत से तारुफ इनके मैं करा सकता हूँ। ये फरहान अख्तर के वालिद साहब भी हैं। इसके अलावा इनकी बेटी ज़ोया भी एक्ट्रेस हैं, ज़ोया अख्तर नाम उनका मशहूर है। ये लगातार अपने नज़रिए की बुनियाद पर अपनी एक पहचान बनाए हुए हैं। मुफ्ती शमाइल नदवी कौन है, अब इस पर बात करते हैं। वहीएन नाम से एक फाउंडेशन चलाते हैं, यूट्यूब की एक मारूफ शख्सियत हैं, बहुत बड़ी तादाद में इनके फॉलोअर्स हैं, जहां ये इस्लामिक तबलीग करते हैं, अल्लाह के वजूद और उससे जुड़े हुए मुद्दों पर डिस्कशन करते हैं और एक ख़ास तबका जो इंटेलेक्चुअल क्लास है वो इन्हें सुनता और समझता है। बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। ख़त लिखने वालों में, इनके ना आने की बात करने वालों में कि इन्हें ना बुलाया जाए, शमाइल नदवी भी थे। उन्होंने अपने चैनल पर, अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर जावेद अख्तर साहब जो अनपढ़ लोगों के बीच अपनी बातें कहकर मस्त रहते हैं, अगर मुझसे मुनाजरा करें, मुझसे मुकाबला करें, मुझसे वैचारिक तर्क वितर्क करें, तो मैं उन्हें कायल कर सकता हूँ ईश्वर के अस्तित्व पर और अल्लाह के वजूद पर। इन्होंने जो पेशकश की, हालांकि बहुत दिनों तक कोई जवाब नहीं आया, लेकिन जब जावेद अख्तर तक शायद बाद में बात पहुंची तो जावेद अख्तर ने बहुत सारी शर्तें लगाईं। जैसे आप कोलकाता के रहने वाले हैं, मैं मुंबई का रहने वाला हूं, मुकाबला ऐसे शहर में ऑर्गेनाइज़ किया जाए, मुनक़िद किया जाए जहां ना आपके बहुत ज़्यादा सपोर्टर्स हों ना हमारे। इसको कबूल किया गया। दिल्ली में ये मुनाजरे का प्रोग्राम रखा गया है कल 11 बजे दिन से, यानी 20 दिसंबर को 11 बजे दिन से 1 बजे दिन तक ये वैचारिक मुकाबला होगा 2 घंटे। पहले इसको अभिसार शर्मा, मशहूर यूट्यूबर हैं, पत्रकार हैं, वो मॉडरेटर के तौर पर पेश करने वाले थे, लेकिन पता नहीं क्या हुआ कि अभिसार शर्मा पीछे हट गए और अब सौरभ द्विवेदी लल्लन टॉप वाले इसे पेश करेंगे। इनका काम सिर्फ इतना होगा कि थोड़ा वक्त उन्हें देंगे, थोड़ा वक्त उन्हें देंगे अपनी अपनी बात कहने का, बीच में कोई किसी पर हावी ना होगा, किसी तरह का दबाव ना बनाया जाएगा, कोई बिल्कुल सौहार्दपूर्ण प्यार मोहब्बत के वातावरण में ये बातचीत तय हुई है कि कल
ہوگی۔ حالانکہ آپ لوگ جو سننے والے ہیں جانتے ہیں کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ کسی ناستک کا، کسی ملحد کا کسی اسلامک ودوان کے سامنے مقابلہ ہو رہا ہے۔ اسلامک ہسٹری بھری ہوئی ہے، پیغمبر اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بھی بہت سے ملحد آئے جنہوں نے مقابلہ کیا، بلکہ وہ چت ہوئے۔ جو تاریخ ہے اور جو ترک وترک ہے وہ بھی تاریخ کی کتابوں میں مل جاتے ہیں۔ اس کے بعد سب سے زیادہ مشہور شخصیت جو ہیں وہ امام جعفر صادق علیہ السلام ہیں، جن کے سامنے کئی ملحد یعنی کئی ناستک آئے اور ترک وترک کی دنیا میں ہار قبول کر کے گئے۔ اس کے علاوہ بہت سے سارے مقابلے ہو چکے ہیں، لیکن ایک بات ہے میں نے جتنا دیکھا ہے، شاید آپ بہتر جانتے ہو تو آپ کامنٹ کر کے بتائیے گا، کہ جب ناستکتا نے چیلنج کیا ہے، دھرم کو ماننے والے ہر جگہ ہیں، سب بڑے بڑے ودوان ہر دھرم میں پائے جاتے ہیں، لیکن مقابلے پہ کھڑے ہوتے ہیں، خاص کر میں نے جتنا دیکھا ہے کہ ناستک کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں تو مسلمان ہی کھڑے ہوتے ہیں عام طور سے، ورنہ ایسا مقابلہ بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے، نہ کرسچن سامنے آتے ہیں نہ جیوز سامنے آتے ہیں، تو مقابلے پر پھر ایک بار مسلمان ہے۔ کیا ہوتی ہے بات چیت، کس طرح، اس پر بھی ڈسکشن چل رہا ہے کہ آخر بات کن پوائنٹس پر ہوگی۔ تو پوائنٹس خاص جو جاوید اختر کے ہیں، جو بہت سے ویڈیوز میں انہوں نے کہے ہیں کہ بھائی مسلمان کہتے ہیں اور مذہب کہتا ہے، بلکہ وہ یوں کہتے ہیں کہ ایشور ہر جگہ ہے، اور آسمان جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک آسمان ہے، اس کے اوپر ایک آسمان ہے، اور وہ 7ویں فلور پر رہتا ہے، دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ دیکھ رہا ہے، اور اس کے سامنے سب کچھ ہوتا ہے، اسے پتہ بھی ہے کہ کیا ہونے والا ہے، اور سب کام اس کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہلتا۔ تو وہ جاوید اختر کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں، مسلم ودوان کہتے ہیں، دھرم گرو کہتے ہیں کہ جب آپ دنیا سے جائیں گے، یعنی آپ کو موت آئے گی، تو آپ سے وہاں ایشور پوچھے گا کہ بھائی تم نے کیا کیا؟ تو میں کہوں گا کہ بھائی آپ نے کیا کیا، یہ ایشور سے کہیں گے کہ آپ نے کیا کیا۔ آپ کے سامنے لوگ مر رہے تھے، سونامی آ رہی تھی، بیماریاں پھیل رہی تھیں، بچے مر رہے تھے، غربت تھی، لوگ دھماکوں میں مارے جا رہے تھے، اور ڈپتھیریا کی مثال دیتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے گلے میں جالی پڑ جاتی ہے، وہ کیسے مر جاتے ہیں، بدن نیلا ہو جاتا ہے، آپ کیا کر رہے تھے؟ تو ان کے یہ سارے ترک ہیں کہ اگر آپ کو سب پتہ ہے تو کیا کر رہے تھے، کیوں کچھ نہیں کیا۔ مفتی شمائل ندوی کیا ترک پیش کریں گے، اس کے بارے میں تو میں انومان آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں، کل ہوگی ڈیبیٹ تو اس کے بارے میں جیسے ہی ڈیٹیلز مجھے ملیں گی میں آپ کے سامنے لے کر آؤں گا۔ مفتی شمائل ندوی عام طور سے جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ سورہ انبیاء کا حوالہ دیں گے، جس میں بگ بینگ تھیوری کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، جو اللہ کے وجود کو ثابت کرنے کے لیے تقریباً کافی ہے۔ اس کے علاوہ سورہ مائدہ ہے، جس میں پیٹ میں بچے کا بننا اور بھرون کا، جائیگوٹ کا، پھر جس طرح سے وہ بچہ تیار ہوتا ہے، پھر جنم لیتا ہے، اس کے بارے میں جو قرآن میں کہی گئی ہیں باتیں، اور وہ کتنا ویگیانک درشٹیکون سے صحیح سدھ ہوتی ہیں، اس پر بات ہوگی۔ لیکن ڈیبیٹ کل ہے 20 دسمبر کو 11 سے 1 بجے تک۔ میں امید ہے کہ جیسے ہی مجھے ڈیٹیلز ملیں گی اور کیا بات ہوئی، کس طرح سے بات ہوئی، ہو بھی پائی یا نہیں ہو پائی، آپ کے سامنے لے کر آؤں گا۔ لائیو تو ممکن نہیں لگتا کہ پیش کی جائے، کیونکہ بہت سے ایڈٹس اس میں ہونے ہوں گے، کیونکہ بات بہت بھاونائیں آہت ہو سکتی ہیں، اس طرح کا بھی کیس ہوگا۔ تو وہ جو بھی آئے گا وہ اس سے دیکھ کے میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اس کے علاوہ ان کی جو فاؤنڈیشن ہے جاوید اختر کی بھی ایک سنستھا ہے، وہ بھی اس کو آرگنائز کر رہی ہے۔ تو بہرحال کل سوربھ دیویدی جی بات چیت کریں گے، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے سامنے اس کی ڈیٹیل بھی پیش کریں گے۔ ہمیں سبسکرائب کر لیں، امید ہے کہ کل کی چرچا میں کہیں نہ کہیں کچھ سارتھک نشکرش نکلے گا۔ شکریہ۔